नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, देखिए, बात जो होनी चाहिए अच्छी और सच्ची बात। जब बात अच्छी और सच्ची हो तो फिर वो दिल को जीत लेती है। नर्म लहजा दुश्मन को भी दोस्त बना देता है और हिकमत से भरा जुमला बादशाह को भी करीब कर देता है। इसलिए बात अच्छी और सच्ची होनी चाहिए। देखिए, एक वीडियो मैंने देखा, अभी बाद में लगा दूंगा मैं। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, फरमाया 3 लोग ऐसे हैं जिनके साथ अल्लाह कयामत के दिन कलाम नहीं फरमाएगा। साहबा कहते हैं हम इतनी ही बात पर कांप गए थे। हुजूर ने 2 बातें और भी कर दी और फिर उनकी तरफ रहमत की नजर भी नहीं करेगा और फिर फरमाया अल्लाह उन्हें पाक भी नहीं करेगा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जल्दी करें, हमारे दिल दुख रहे हैं हुजूर, तबीयत पे बोझ बन रहा है, कलेजे फट ना जाए, जल्दी बता दें वो कम नसीब कौन है जिनसे ना मालिक कलाम करे, कयामत में भी ना करेगा, रहमत की नजर भी नहीं करेगा, पाक भी नहीं करेगा कयामत में भी। अल्लाह के दीदार से महरूम कौन है वो कम नसीब। ये करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक वो शख्स जो तकब्बुर के तौर पर लंबा तामत पहनता है, घुटनों के नीचे जाता है। आप सभी हजरात देखिएगा, उसके अंदर 3 चीज़ें बयान की गई है। एक तो ये कि कपड़ा टखनों से नीचे लटकाना। उस वीडियो के अंदर टखनों के बजाय घुटने का जिक्र आया है, जो कि ये गलत है और 2 बातें सही है। मैं इसी के ऊपर आज वीडियो बना रहा हूँ। हदीस शरीफ के अंदर टखनों से नीचे पायजामा या शलवार या पैंट या कोई दूसरा कपड़ा उसको लटकाना और ज़मीन पर घिसेट कर चलना, इसकी ममानात आई है। हदीस शरीफ के अंदर है, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल ला यंज़ुरुल्लाहु यौमल क़ियामति इला मन जर्र सौबहु खुयला। जो शख्स तकब्बुर के तौर पर पायजामा या शलवार या पैंट या कोई और कपड़ा टखने से नीचे लटकाता है और ज़मीन पर घिसेटता है, तो अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के रोज़ उसकी तरफ नज़र रहमत नहीं करेगा, उससे कलाम भी नहीं करेगा और उसको पाक भी नहीं करेगा। ये हदीस है। और एक दूसरी हदीस और है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कपड़े का जो हिस्सा टखने से नीचे लटका हुआ है, मा अस्फला मिनल काबैनी मिनल इज़ारी फिन्नार, टखने से नीचे है वो जहन्नम में है। ये 2 हदीसें हैं। मुहद्दिसीन हजरात इस हदीस के ज़ैल में ये फरमाते हैं कि टखने से नीचे कपड़े लटकाना, चाहे तकब्बुर के तौर पर हो, तकब्बुर की नीयत हो या ना हो, फिर भी इसकी ममानात है। तो क्योंकि फुक़हाए किराम मुहद्दिसीन हजरात टखने से नीचे कपड़े लटकाने को ही तकब्बुर की अलामत करार दिए है। यह तकब्बुर की अलामत है। अब नीयत हो या ना हो, इसकी ममानात है। और नमाज के अंदर हो या नमाज से बाहर हो, मुतलक हर हाल में मकरूह तहरीमी यानी हराम और गुनाह है, बड़ा गुनाह है। इसलिए सभी हजरात इससे बचें। हम कपड़े पहनते हैं, पैंट हो, पायजामा हो या कोई और कपड़ा हो, तो टखना खुला रहना चाहिए। उस वीडियो के अंदर टखना के बजाय घुटना कह दिया है। हालांकि घुटनों को तो छुपाना आइन ज़रूरत है, मर्द के सतर में से है। मा बैन सुर्रती इला रुकबा, फ़िक़ा की किताब के अंदर आता है, मजमुअल अनहुर के अंदर है कि मर्द का जो सतर है नाफ के नीचे से लेकर घुटने समेत। लेकिन उस वीडियो के अंदर ये बताया गया है
کہ جو گھٹنے کو چھپاتے ہیں، گھٹنے کو تو چھپانا ہی ہے، یہ فرض ہے، سطر میں داخل ہے، سطر میں شامل ہے یہ۔ آگے پھر فقہ کی کتاب کے اندر یہ آیا ہے وَأَنَّ السُّرَّةَ لَيْسَ بِعَوْرَةٍ، یعنی ناف یہ سطر میں شامل نہیں ہے لیکن گھٹنا سطر میں شامل ہے۔ تو اس مسئلے کو جو ہے صحیح طور پر سمجھ لیں۔ ہمارے نوجوان کپڑے پہنتے ہیں، پینٹ ہے، ازار ہے، ٹخنوں سے نیچے لٹکاتے ہیں اور زمین پر گھسیٹ کر کے چلتے ہیں، یہ تکبر کی علامت ہے، اس کی ممانعت ہے۔ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ نظر کرم نہیں کرے گا اور اس کو پاک صاف بھی نہیں کرے گا۔ اللہ اس گناہ سے ہماری ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو بات سچی اور اچھی ہونی چاہیے۔ جب سچی اور اچھی بات ہوتی ہے تو پھر وہ دل کو جیت لیتی ہے۔ نرم لہجہ ہو تو پھر نرم لہجہ دشمن کو کم کرتا ہے، اور حکمت سے بھرا بات ہو تو پھر یہ بادشاہ کو بھی قریب کر لیتا ہے۔ اچھی باتیں دوستی کو بڑھاتی ہے اور دشمن کو کم کرتی ہے، اور آخرت میں بھی اس سے اجر و ثواب ملے گا۔ دیکھیں، ایک بادشاہ نے ایک اعلان کروایا، اپنے رعایا میں یہ اعلان کروایا کہ جو حکمت بھری باتیں کرے گا، سچی، اچھی اور حکمت بھری باتیں کرے گا، تو اس کو بادشاہ کی طرف سے انعام دیا جائے گا۔ ایک مرتبہ بادشاہ اپنے رعایا کا حال جاننے کے لیے نکلے باہر، تو دیکھا ایک 90 سالہ بوڑھی عورت زیتون کا پودا لگا رہی ہے۔ تو بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ آپ بوڑھی ہو چکی ہو، چند سالوں میں آپ مر جاؤ گی، اور یہ زیتون کا درخت یہ تو 20 سال میں پھل دیتا ہے، تو اتنی محنت کا کیا فائدہ؟ وہ بوڑھی عورت مسکرائی اور اس نے جواب دیا، ہمارے بڑے جو پھل ہم کھائے وہ ہمارے بڑے لگائے تھے، اب ہم پودا لگا رہے ہیں، ہماری آنے والی نسلیں کھائیں گی۔ یہ سن کر بادشاہ حیران ہوا اور متاثر ہوا، حکمت بڑی بات تھی۔ بادشاہ خوش ہو کر کے وزیر سے کہا کہ اس کو 400 دینار سونے کے سکے دے دو۔ چنانچہ 400 دینار سونے کے سکے دے دیے۔ وہ بوڑھی عورت وہ لے کر پھر مسکرا رہی تھی۔ بادشاہ نے پوچھا، اب کیوں مسکرا رہی ہو؟ تو اس بوڑھی عورت نے جواب دیا کہ بادشاہ سلامت، زیتون کا درخت تو 20 سال میں پھل دیتا ہے، لیکن مجھے تو ابھی ہی اس کا پھل مل گیا، ابھی ہی اس کا پھل مل گیا۔ یہ سن کر بادشاہ خوش ہوا، پھر وزیر سے کہا کہ 400 دینار سونے کے سکے پھر ان کو دے دو۔ پھر دے دیا گیا۔ وہ بوڑھی عورت لے کر پھر مسکرا دی۔ تو بادشاہ نے پوچھا، اب کیوں مسکرا رہی ہو؟ تو اس بوڑھی عورت نے جواب دیا، بادشاہ سلامت، زیتون کا درخت سال میں 1 مرتبہ پھل دیتا ہے، لیکن مجھے تو 2 مرتبہ پھل مل گیا۔ بادشاہ سن کر کے پھر متاثر ہوا، وزیر سے کہا کہ 400 دینار سونے کے سکے ان کو دے دو، اور فوراً وہاں سے روانہ ہو گیا۔ آگے جا کر کے وزیر نے پوچھا، حضور آپ اتنی جلدی وہاں سے کیوں آ گئے؟ تو بادشاہ نے یہ کہا کہ اگر وہاں رکا رہتا میرا خزانہ خالی ہو جاتا، لیکن اس بوڑھی عورت کا حکمت بھرا جملہ اور حکمت بھری باتیں وہ ختم نہیں ہوتی۔ یہ ہے حکمت بھری باتیں ہو، سچی باتیں ہو، اچھی باتیں ہو۔ دیکھیے، دولت سے آدمی بہت کچھ خرید سکتے ہیں، لیکن کسی کے دل کو جیتنے کے لیے صرف اچھے الفاظ ہی کافی ہوتے ہیں۔ اللہ ہمیں اس واقعہ سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔
اس ویڈیو کو سنیں، دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ ان لوگوں کو مسئلہ معلوم ہو، اور لائک بھی کریں، کمنٹ کریں، اور کس طرح کا ویڈیو آپ لوگ چاہتے ہیں وہ آپ لکھ کر بھیجیں۔ کوئی مسئلہ ہو تو آپ بھیجیں لکھ کر کے، اسی کے اوپر ویڈیو بنائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔